अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज है जुमाअतुल मुबारक, तो शुरू करते हैं आपका सवालों के जवाबात का सिलसिला, यानी फ्राइडे कमेंट बॉक्स। उन्हीं दरख्वास्त के साथ जो आपसे हम हमेशा करते हैं। पहली ये कि आप सूरह कहफ की तिलावत ज़रूर कीजिएगा। नंबर 2, आप दुरूद शरीफ की कसरत ज़रूर कीजिएगा क्योंकि जुमे का दिन है। और तीसरी ये कि मरहूमीन को ईसाल सवाब ज़रूर कीजिएगा। शुरू करते हैं आपके सवालों को। तो पहला सवाल जो है आपका सवाल ये है, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कहते हैं मेरी उम्र 50 साल है और यूसुफ बैग मेरा नाम है। मेरे फजर के ख्वाब में जंगली इंसानों और जंगली कुत्तों को देखना और वो लोग भूगले भटके इंसानों का शिकार करके गोश्त खाते हैं। अब वो लोग जिनको आपने देखा वो लोग आपके अनजाने लोग थे या वो लोग थे जिनको आप जानते हैं, उस पर भी थोड़ा डिपेंड करता है। आपके रिश्तेदार हैं क्या हैं, तब आपको बताया जाएगा। लेकिन मुख्तसर आपको बताऊं कि इंसान का गोश्त जो है खाना इस बात की अलामत है। हदीस शरीफ में जो मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जब मना किया गीबत करने से, तो उनको ये चीज़ समझाई कि तुम में से कौन वो है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना पसंद करेगा। ज़ाहिर है नहीं पसंद करेगा, तो फिर कैसे वो इस बात को पसंद करता है कि वो अपने भाई की गीबत करे। अपने भाई की गीबत करना गोया कि ऐसा है कि मरे हुए भाई का गोश्त खाना। और कुरान करीम ने भी इस बात को जो है मना फरमाया है, क्या जो है अपने भाई की गीबत करें। और कुरान करीम ने इसको यही बात कहा है कि अपने भाई की, यानी किसी की गीबत करना, भाई या बहन किसी की भी, भाई से मुराद रिश्तेदार नहीं, किसी भी इंसान की गीबत करना ऐसा ही है जैसे अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना। तो हो सकता है आपके जिन लोगों को आपने देखा है, आपके अगर रिलेटिव हैं यानी मिलने वाले हैं, रिश्तेदार हैं या दोस्तों अहबाब में से कोई हैं, तो उनको मना करें। मुमकिन है उनके अंदर ये बीमारी या बुराई मौजूद हो। इसके बाद उन्होंने एक सवाल किया है। सवाल ये कहते हैं कि आपने इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि गर्लफ्रेंड को किस करना तो बेशक गुनाह है, लेकिन अगर उसने किस कर ली तो गुस्ल करना फ़र्ज हो जाता है या नहीं, और नमाज क्या वो सीधे जाके पढ़ सकता है। गुस्ल तो सिर्फ किस करने से फ़र्ज नहीं होगा, वज़ू भी नहीं टूटेगा उससे। अलबत्ता ज़ाहिर है गुनाह है तो उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर उसने ऐसा कर लिया है तो उसमें फिर 2 कंडीशन है। अगर उनमें से दोनों में से कोई एक पाई जाती है तो हुक्म लगेगा वज़ू या गुस्ल का। दोनों में से कोई नहीं पाई जाती तो कुछ नहीं होगा, ना वज़ू टूटेगा ना गुस्ल। वो क्या है, अगर किस करने से उसको जो है डिज़ायर्स उसकी बढ़ती हैं, जिसकी वजह से उसको कतरा सा आता है, वाइट डिस्चार्ज हल्का सा, तो उससे वज़ू टूट जाएगा। और अगर वो इतना ज़्यादा उसमें जो है मशगूल हो गया कि जिसकी वजह से वो डिस्चार्ज हो जाता है और उसका जो डिज़ायर्स थी वो ठंडी पड़ जाती हैं, जिसको डिस्चार्ज होना कहते हैं, तो इस सूरत में उस पर गुस्ल फ़र्ज हो जाएगा। लेकिन अमूमन किस करने से ऐसा होता नहीं है। इसके बाद सवाल है एक बहन का। वो कहती हैं, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमें पूछना था, अगर कोई औरत कारोबार करती है, उससे होने वाली इनकम अपने पास रखे और शौहर को या बच्चों पर खर्च न करे, तो क्या वो गुनाहगार होगी। वाज़ेह रहे शौहर का अलग कारोबार है। बीवी बच्चों पर खर्च करना ये शौहर की जिम्मेदारी है, बीवी की जिम्मेदारी नहीं है कि वो बच्चे और शौहर पर खर्च करे। अलबत्ता अगर ज़रूरत पेश आती है या खुदा न खास्ता कोई इमरजेंसी है या कोई ऐसे हालात, ऐसी सिचुएशन है कि मर्द कमा नहीं पा रहा है या मर्द का लॉस हो गया है या किसी भी वजह से अब पैसा नहीं है मर्द के पास, तो जाहिर है अब बच्चों को भी खाने की ज़रूरत है, उसको भी ज़रूरत है। और जो आपके लिए करता आया है इतने दिनों तक, आप उसके लिए करें। अखलाकी तौर पर भी लाजिम तो आप पर नहीं है, वो जैसे भी करे, मरे कटे जो भी करें, वो उसकी जिम्मेदारी है। लेकिन अखलाकी तौर पर आपकी जिम्मेदारी है कि आप ऐसा कर लें, आपके पास वैसा भी है तो। लेकिन जैसा सवाल है, शौहर अपना काम कर रहा है, बीवी अपने तौर पर कमा रही है, तो बीवी के लिए यानी किसी भी तौर पर लाजिम नहीं है कि वो अपने शौहर या जो है बच्चों पर खर्च करें। लेकिन फिर भी एक अखलाकी तौर पर ये बात कही जा सकती है कि फिर वो कमा कर किसको देना है आपको, यानी कमा कर आपको कहाँ लेकर जाना है। जब आपको अपने शौहर पर भी खर्च नहीं करना, बच्चों पर भी नहीं करना, तो फिर कहाँ लेकर जाना है वो खैर आप समझें। लेकिन आपका कुछ और मकसद है उससे, आपकी कमाई है, आपकी मर्जी, आप किसी को ना दें, आप उसको सदका करें और या दुनिया भी अपने इस्तेमाल में खर्च करें या उसको उड़ा दें, जैसा भी आपको अच्छा लगे। बहरहाल फजूल खर्ची करना तो गुनाह है। लेकिन जो सवाल है वो यही कि क्या शौहर अगर काम करता हो उसके बावजूद, यानी बीवी अगर कमाती है, उसकी इनकम है, तो क्या वो बीवी बच्चों और शौहर पर खर्च करेगी, उसकी जिम्मेदारी है। नहीं करेगी तो गुनाहगार होगी। तो ऐसा नहीं है, ना वो गुनाहगार होगी और ना उसकी जिम्मेदारी कि वो खर्च करे। इसके बाद भाई शेख अब्दुल बासित सवाल करते हैं, कहते हैं नल के नीचे बर्तन वगैरह, बाल्टी वगैरह एक बार में पाक हो जाता है क्या, ये मालूम करना था, यही मेरा सवाल था।
کہ برتن ہے یا کوئی بھی چیز ہے نل کے نیچے رکھی ہے ناپاک اور اس کو ہم ایک ہی بار میں واش کریں، 3 بار نہ کریں تو کیا وہ پاک ہو جائے گا؟ جیسے مثلا کوئی برتن ہے، بالٹی ہے، جگ وغیرہ ہے، وہ اگر ناپاک ہو جائے تو اس کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک بار اس میں پانی ڈالیں اور اس کو اچھے سے نجاست وغیرہ ہو تو اس پر ہاتھ سے صاف کر لیں اور پانی پھینک دیں، اس طرح 3 مرتبہ اس کو کھنگال دیں، پاک ہو جاتا ہے۔ اب سوال ان کا یہ ہے کہ کیا ایک ہی بار میں ہو جائے گا؟ تو اگر ایک ہی بار میں آپ اس کی نجاست کو ختم کر دیں، بالکل چھڑا دیں جو بھی گندگی ہے اور اس کو اچھے سے واش کر لیں، پانی اس پر اتنا گزر جائے جتنا 3 بار میں گزرتا، تو وہ پاک ہو جائے گا۔ اس کے بعد بھائی اماد سوال کرتے ہیں معاذ الدین نام رکھ سکتے ہیں کیا؟ پلیز جواب جلدی دیجیے گا۔ تاخیر کے لیے معذرت، معاذ الدین نام نہ رکھیں، یہ نام درست اس طرح نہیں ہے، یعنی ایک الگ سے معاذ الگ چیز ہے اور اس میں میچ نہیں ہو رہا ہے، کچھ صرف معاذ نام رکھیں، محمد معاذ، معاذ الدین نہ رکھیں۔ اس کے بعد بھائی ہاشم خان سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں بچپن میں میری ماں نے میری خالہ کی بیٹی کو دودھ پلایا تھا، اب جس کے ساتھ ماں نے یعنی جس کو ماں نے دودھ پلایا تھا اس کی شادی ہو گئی ہے، اب اس کی دوسری بہن کے ساتھ میں نکاح کر سکتا ہوں؟ آپ کی ماں نے جس خالہ کی یعنی آپ کی خالہ زاد بہن کو دودھ پلایا تھا اس سے تو آپ کا نکاح نہیں ہو سکتا تھا، اس کی شادی ہوئی، اس کے علاوہ جو دوسری بہن ہے اس سے آپ کا نکاح ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس بہن نے بھی ماں کا دودھ پیا ہوگا تو نکاح نہیں ہوگا، یعنی آپ کا اپنی اس کزن سے نکاح ہو سکتا ہے جس نے آپ کی والدہ کا دودھ نہیں پیا ہے، سمپل سی اتنی سی بات ہے۔ اس کے بعد ایک سوال ہے، سوال کرتے ہیں تہجد کی نماز رات میں فری ہو جاتے ہیں تو گیٹ لگا کر پڑھنا چاہیے یا پھر گیٹ کھول کر؟ یہ آپ ہم کو بتائیے، ہم کو نہیں پتہ ہے، آپ گیٹ کھول کر پڑھیں یا بند کر کے پڑھیں، جیسے آپ کو اچھا لگے ویسے پڑھیں، بس پڑھ لیں، بس اتنا کافی ہے، کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ تہجد کی نماز گیٹ کھول کر پڑھیں گے یا بند کر کے پڑھیں گے۔ اسی طرح لوگوں میں مشہور ہے کہ تہجد کی نماز رات کو لائٹ بند کر کے پڑھنا چاہیے، یا اسی طرح لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ نماز اندھیرے میں نہیں پڑھنا چاہیے، دونوں باتیں غلط ہیں، اندھیرے میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں اگر آپ اندھیرے میں پڑھنا چاہیں تو، اور اسی طرح تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے کوئی الگ سے لائٹ جلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور یا یہ کہ بنا لائٹ جلائے نماز کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اندھیرے میں پڑھیں، لائٹ جلا کر پڑھیں، جیسے چاہیں ویسے پڑھیں۔ اس کے بعد محترمہ سائمہ خان سوال کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ آیت شفا پڑھ کر روز پانی پلا سکتے ہیں دم کر کے؟ بالکل پلا سکتے ہیں، آپ روزانہ نہیں، دن میں 3 بار بھی پلائیں تو کوئی پریشانی کی بات نہیں، بلکہ فائدہ ہی ہے۔ ایک سوال ہے بھائی قاسم انصاری کا، سوال کرتے ہیں اگر جان بوجھ کر حالت حیض میں قرآن پڑھے تو کیسا ہے؟ جان بوجھ کر پڑھنے سے کیا مراد ہے؟ یعنی مسئلہ جانتا ہے یا جانتی ہے کہ گناہ ہے حیض کی حالت میں قرآن پڑھنا، پھر بھی پڑھ رہی ہے، یہ تو بہت ہی زیادہ بری بات ہے، اور یہ تو اس کو کیا کہا جائے، تو یعنی بڑا ہی گناہ ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، توبہ کریں۔ اور اگر جان بوجھ کے مطلب یہ ہے کہ قرآن تو جان بوجھ کر پڑھاتا لیکن مسئلے کا علم نہیں، تو پھر یہ جان بوجھ کر پڑھنا نہیں، انجانے میں پڑھنا کہلائے گا، تو امید ہے اس پر برا نہیں ہوگا، لیکن بہرحال توبہ کر لیں۔ اور توبہ کے لیے یہ بھی بہتر ہے کہ کچھ صدقہ کریں، کیونکہ صدقے سے جہنم کا عذاب ٹھنڈا ہوتا ہے، صدقہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، اور صدقہ کرنے سے معافی کے جو ہے چانسز وہ بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک سوال ہے، کہتے ہیں جزاک اللہ مفتی صاحب، پر آپ نے